बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बहुत से लोगों की पुरजोर फरमाइश थी कि आप हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले दुनिया में क्या था, इस मौजू पर एक वीडियो बनाए। तो पेशे खिदमत है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले दुनिया में क्या था। ये बात तो सभी जानते हैं कि सबसे पहले इंसान सैयदना आदम अलैहिस्सलाम है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इंसान की पैदाइश से पहले क्या था और अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी बेशुमार मखलूक में सबसे पहले किस चीज को पैदा फरमाया। आइए इस सवाल का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी से हासिल करें, क्योंकि मुसलमान की रहनुमाई के लिए रोशनी के यही दो मीनार हैं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ रहा हूं, जब तक तुम उनको पकड़े रहोगे यानी उन पर अमल करते रहोगे तो तुम हरगिज गुमराह ना होगे। एक अल्लाह की किताब यानी कुरान मजीद और दूसरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक। लिहाजा हम सबसे पहले कुरान मजीद की रहनुमाई हासिल करते हैं, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, और वही है जिसने बनाए 6 दिन में जमीन और आसमान और उसका फर्श पानी पर था। यानी जमीन और आसमान की पैदाइश से पहले अल्लाह पाक की पहली मखलूक पानी था। एक और जगह इरशाद होता है, और पानी से हमने हर जानदार को पैदा किया। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे पूछिए, क्या तुम उस खुदा का इनकार करते हो जिसने 2 दिन में जमीन को पैदा किया, और क्या तुम दूसरों को इसका जिम्मेदार ठहराते हो? यही खुदा तमाम आलमों का परवरदिगार है। एक और जगह इरशाद बारी ताला है, और उसी ने जमीन के ऊपर पहाड़ कायम कर दिए, और उसी ने जमीन में बरकत रखी और जमीन पर रहने वालों की ग़िज़ाएं भी अशियाए जमीन में मुकर्रर कर दी। ये सब कुछ 4 दिन में मुकम्मल हुआ। दरियाफ्त करने वालों के लिए ये वाज़ेह बयान और पूरा है। एक और जगह इरशाद होता है, फिर अल्लाह ताला ने आसमान की तरफ तवज्जो फरमाई और वो उस वक्त एक धुआं सा था। सो उससे और जमीन से इरशाद फरमाया कि तुम दोनों हाजिर हो जाओ, खुशी से या दबाव से। उन्होंने अर्ज किया कि हम दोनों खुशी से हाजिर हैं। 2 दिन में इनको 7 आसमान बना दिया और हर एक आसमान में उसके मुनासिब हाले हुक्म भी भेज दिया, और हमने आसमान दुनिया को चरागों यानी सितारों से आरास्ता किया, और हमने उस आसमान की दुनिया की हिफाजत की। ये इस खुदा का मुकर्रर करदा निजाम है जो कमाल कुव्वत और कमाल इल्म का मालिक है। जमीन और उसके मुताल्लिक चीजें ये सब अल्लाह ताला ने 4 दिनों में बनाई। 2 दिन में जमीन बनाई गई और 2 दिन में इसमें किस्म किस्म के दरख्त, मेवे, फल, गल्ले, हैवानात वगैरह पैदा फरमाए। जमीन और उसके मुताल्लिक अशिया की पैदाइश के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों की तरफ तवज्जो फरमाई। आसमान के वजूद में आने से पहले सारा खला धुएं की तरह था। इससे अल्लाह तबारक व तआला ने 7 आसमान बनाए, और फिर आसमान और जमीन के मिलाप से दुनिया बसाई गई। आसमान से सूरज की शुआएं आईं, गर्मी पड़ी, हवाएं उठी, उनसे गर्द और भाप बनी, और फिर पानी बनकर बारिश बरसी, जिसकी बदौलत जमीन से तरह तरह की चीजें पैदा हो गई। जमीन व आसमान से मुताल्लिक ये सब काम अल्लाह तबारक व तआला ने 6 दिन में मुकम्मल फरमाए। जैसे कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने पैदा किए आसमान और जमीन 6 दिन में। इसके बाद अल्लाह ताला ने जमीन और पहाड़ कायम फरमाए। अल्लाह ताला ने जब जमीन को पैदा फरमाया तो वो हरकत करने लगी। अल्लाह ताला ने पहाड़ों को पैदा फरमाकर जमीन पर रखा तो जमीन की हरकत बंद हो गई। अल्लाह ताला ने जमीन को पैदा किया तो ये हरकत करने लगे, और अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी हरकत को रोकने के लिए पहाड़ों से मीखों का काम लिया। अगर अल्लाह ताला ही इंतजाम न फरमाते तो जमीन हमेशा हरकत करती रहती। जरा तसव्वुर करेंगे, किसी जगह जब जलजला आता है तो उस वक्त क्या हालत होती है। जिसको मौका मिलता है तो लोग जान बचाने के लिए घरों को छोड़कर जंगलों बयाबां में निकल भागने की फिक्र करते हैं, और अक्सर तो ऐसा होता है कि भागने का मौका ही नहीं मिलता। लोग सोते सोते लुक़्मा-ए अज्ल बन जाते हैं
اگر اللہ تبارک و تعالی زمین کی حرکت روکنے کے لیے پہاڑوں کو اس پر قائم نہ فرماتے تو کیا ہوتا؟ اس کا تصور آپ کر سکتے ہیں۔ یمن کے کچھ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں علم دین سیکھنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے۔ ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ اس علم کی ابتدا کیسے ہوئی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کے وجود سے پہلے صرف اللہ تبارک و تعالی کی پاک ذات تھی، اس سے پہلے کچھ بھی نہ تھا، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی نے آسمان و زمین کے وجود سے 50,000 سال پہلے جملہ مخلوق کے لیے جو بھی مقرر کر دیا تھا وہ سب اس لوح محفوظ میں جمع کر دیا تھا۔ آسمان و زمین سے پہلے اللہ کا عرش پانی پر تھا، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے قلم کو پیدا فرما کر اس کو حکم دیا کہ لکھ۔ قلم نے دریافت کیا کہ کیا لکھوں؟ حق تعالی کی طرف سے حکم ہوا، جو کچھ قیامت تک مقرر ہوگا وہ سب لکھ لو۔ تو قیامت تک جو کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے وہ سب کچھ قلم نے لکھ لیا۔ زمین و آسمان کے وجود سے پہلے اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک ہوا چلی جس سے پانی کی لہریں پھٹ کر پانی کی سطح پر ایک بلبلا پیدا ہوا۔ اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری زمین کو مرتب فرما کر اس کو پانی کی سطح پر بچھا دیا۔ اس سب سے ایک عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین و آسمان کو کیسے پیدا فرمایا، اور حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے کائنات میں کیا تھا۔ نبی اور پیغمبر اللہ تبارک و تعالیٰ کے مخصوص اور معصوم بندے اور انسان ہوتے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ انسانوں کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے منتخب فرماتا ہے، جو گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں، اللہ کے احکامات بندوں تک پہنچاتے ہیں، کسی حکم کو چھپاتے نہیں۔ سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہے، اور سب سے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ آپ علیہ السلام پر انبیاء کا سلسلہ ختم ہو گیا، اور قیامت تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک نبوت جاری و ساری رہے گی۔ دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے بہت سے نبی اور رسولوں کو لوگوں کی رہنما کے لیے بھیجا، جن کی صحیح تعداد اللہ کو ہی معلوم ہے۔ نبوت عطیہ خداوندی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جس کو چاہا اس کو یہ اعزاز بخشا۔ یہاں یہ بتانا بھی معلومات میں اضافے کا باعث ہوگا کہ نبی اور رسول میں کیا فرق ہوتا ہے۔ نبی اور رسول میں تھوڑا سا فرق ہے، وہ یہ کہ رسول اس پیغمبر کو کہتے ہیں کہ جس کو نئی شریعت اور نئی کتاب دی گئی ہو، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام۔ اور نبی ہر پیغمبر کو کہتے ہیں، خواہ ان کو نئی شریعت اور نئی کتاب دی گئی ہو یا نہ دی گئی ہو۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔